औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुज़ुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ साईं बाबा हैदर अली शाह जहानिया वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको तमाम खुशियाँ अता करे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, सब में मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकतें अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब मैं गुजारिश करूँगा, जो मेरा भाई मेरा चैनल नया देख रहा है, चैनल सब्सक्राइब भी कर दे और दोस्तों को शेयर भी कर दे और घंटी को भी प्रेस कर दे, क्योंकि आज की वीडियो भी हर रोज़ की तरह बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। आज जनाब जो मैं अमल लेके आया हूँ बहुत आसान और बिल्कुल सच्चा और पक्का अमल है, क्योंकि आज जनाब जो मैं आपकी खिदमत में अमल पेश कर रहा हूँ, यकीन करें अगर आपने ये अमल कर लिया तो दूसरे अमल करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने खुशियों से, मोतियों से और दौलत से अपना दामन भर लिया। तो जनाब मैं जैसे पहले बताता हूँ, अमल करने से पहले अपना ईमान और यकीन पक्का करें। अगर आपने थोड़ा-सा भी सोचा कि पता नहीं अमल होगा कामयाब या नहीं होगा, तो वो फिर कामयाबी नहीं होती। तो जनाब आपने अपना ईमान और यकीन पक्के के साथ अमल करना है और अपना कामिल मुर्शिद और कामिल उस्ताद तलाश करना है और फिर उससे इजाज़त लेके ये अमल करना है। तो जनाब आज जो मैं आपको अमल बता रहा हूँ, ये अमल है परी शाह तूर की। पहले तो ये परी तूर थी, पहले तो ये परी तूर थी। जब शाह तूर कैसे बनी, इसकी तफसील भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूं ताकि आपका ईमान और यकीन पक्का हो जाए। जनाब पहले ये परी थी तूर। जब ये शाह जुनैद की खिदमत करने लगी तो फिर बन गई परी शाह तूर। तो जनाब देखा, कहते हैं ना कि लजपाला दे लड़ लगियां मेरे तू गम परे रहंदे। तो जो अच्छे लोगों के साथ, नेक लोगों के साथ वाबस्ता होते हैं तो अल्लाह पाक उनकी इज्जत और मंजल और रुतबा बुलंद कर देता है। तो जनाब ये परी थी तूर। फिर शाह जुनैद की खिदमत में जब गई तो फिर परी शाह तूर बन गई। तो जनाब आज मैं जो आपको अमल बताऊंगा सूरत मुज़म्मिल का अमल होगा और आयात नंबर 19 होगी। पूरी सूरत मुज़म्मिल का मुवक्किल शाह जुनैद है और भी इसके सारी सूरत मुज़म्मिल के मुवक्किल जो हैं वो 12 मुवक्किल हैं और सबसे बड़ा जो मुवक्किल है वो शाह जुनैद है। और शाह जुनैद के खिदमत में काफ़ी परियां जिन खिदमत करते रहते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक ने उसको रुतबा दिया और अल्लाह ने शाह जुनैद को वली बनाया। और शाह जुनैद बहुत नेक बादशाह हैं और काफ़ी परियां और जिन चाहते हैं कि हम शाह जुनैद की खिदमत करें, उसका हर हुक्म माने, उसका आर्डर माने। और जनाब ये परी पहले तूर थी। जब शाह जुनैद की खिदमत में पहुंची तो इसका नाम रखा गया परी शाह तूर। तो जनाब परी शाह तूर को तैबे करने का आज मैं बहुत आसान अमल बताऊंगा। देखें बेटा, कहते हैं ना कि पितल बनाई सोना बनसा अमला नाल। जो दुनिया की हवा से बच जाए वो होता है फरिश्ता, इंसान नहीं होता। जनाब इस वक्त कोई मेरे पास जो मेरी बहनें, बेटी और बेटे जो अमल सीख रहे हैं, तकरीबन 7,600 हैं। 7,600 अपने ही घर में बैठ के अमल सीख रहे हैं, अमल कर रहे हैं और रूहानियत हासिल कर रहे हैं। अगर आपको भी किसी को भी रूहानियत करने का, अमल करने का शौक़ है तो इंशाल्लाह आप मेरे से इजाज़त ले सकते हैं और अमल कर सकते हैं, क्योंकि मैंने 40 साल पूरे अपने शौक़ में चिल्ले किए, पढ़ाया किया, वजीफ़े किया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने कामयाबियाँ अता फरमाई अपने प्यारे प्यारे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा
सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के सदके। तो बेटा मैं फिर आपको कहूँगा कि अमल करना कोई मुश्किल नहीं है, अमल करना बहुत आसान है, लेकिन आपने अपना ईमान और यकीन पुख्ता रखना है, क्योंकि शैतान वसविसे डालता है कि ये जो तू कर रहा है पता नहीं कामयाब होगा या नहीं होगा, ये तेरा खर्चा ज़ाया हो जाएगा, तेरी मेहनत ज़ाया हो जाएगी, और तू क्या कर रहा है। तो जनाब शैतान जिन जो है वसविसे डालता है, और आपने अल्लाह के कुरान का अमल कर रहे हैं, तो मेरा पाक परवरदिगार किसी की मेहनत को ज़ाया नहीं करता। आपका ईमान और यकीन पक्का होगा तो इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक आपको ज़रूर कामयाबी अता फरमाएगा। तो जनाब आते हैं अमल की तरफ। ये बहुत आसान अमल है, जब आप ये अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह फिर आपको कोई दूसरे अमल करने की ज़रूरत नहीं है। आपने अपना दामन खुशियों से, मोतियों से, दौलत से भर लिया, और अल्लाह पाक आपके ऊपर राज़ी हो गया और आपको कामयाबी अता कर दिया। तो जनाब आपने फिर इंसानियत और इंसानों के तौर जैसे इंसान होते हैं, इस तरीके से परी शह जुनैद से आपने काम लेना है। जो भी मांगोगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह परी शह जुनैद उसी वक़्त पल झपकते हुए आपके सामने पेश करेगी। तो जनाब अमल करने का तरीका ये है, आपने सबसे पहले अपना ईमान और यकीन पक्का करना है, और उसके बाद आपने एक सफ़ेद सूट कपड़े का लेना है और उसको इस्लामी तरीके से सिलाई कराना है, और आपने खुशबू मुश्क ले लेना है जितना आपके पास तफीक है। सूट पूरा आपने बिछा के सबके ऊपर आपने छिड़का देना है, और जितना भी आपके पास तफीक है आप जितना उसके ऊपर छिड़का सकते हैं छिड़काएं। फिर जनाब उसको तय करके आप अपने पेटी में और बक्से में रख दें, क्योंकि मैं आपको पहले बता दूं कि इसको कोई दूसरा मर्द या औरत हाथ नहीं लगाएं। आप जब भी अमल से फारिग होएं, अमल के दौरान आपने इसको पहनना है, पहन के आपने अमल करना है। अमल जब आपका ख़त्म हो जाएगा उसके बाद आपने उतार के इसको तय लगा के फिर आपने पेटी बक्से में रख देना है और उसको ताला लगा देना है। तो जनाब ये अमल आप अपने घर के कमरे में करेंगे। नए चाँद से पहले आपने उसकी तैयारी करनी है और कमरे को धुलाई करना है, पाक करना है, अगरबत्तियाँ जलानी है, और एक मुसल्ला जिसे जय नमाज कहते हैं, आपने नई जय नमाज लेके आना है और नई तस्बीह लेके आनी है, और एक नया चिराग लेके आना है। और जनाब जब आपने ये सारा सूट भी सिलाई करा लिया, उसके ऊपर पूरा खुशबू मुश्क अत्तर भी छिड़का दिया, और आपने चराग भी लाया और नई तस्बीह भी लाई और नया मुसल्ला भी लाया, तो जनाब आपने चाँद की पहली जुमेरात को आप 10 बजे भी टाइम रख सकते हैं रात को, और 9 बजे भी रख सकते हैं, और नमाज अशा के बाद आपने टाइम रखना है। और मेरी बहनें लेडीज़ भी कर सकती हैं और मर्द हजरात भी कर सकता है, और बहुत ही ज़बरदस्त अमल है। और मेरा तो शौक़ है, मैं तो हर अमल करता रहता हूँ और इस अमल को भी कर चुका हूँ। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने इतनी रहमतें, इतनी ताकतें अता किया कि मैं किसी हवाई चीज़ को बुलाना चाहूँ तो वो फ़ौरन मेरे पास आ जाती है। तो जनाब आपकी वो अमल की तरफ चलते हैं। तो अमल आपने नए चाँद की पहली जुमेरात को अशा की नमाज के बाद रखना है। 9 बजे रख लें और 10 बजे रख लें। अगर आपके कमरे में लाइट है, बल्ब है, बत्ती है, तो आपने उसको बंद कर देना है और अंदर से कुंडी बंद कर देनी है। आपने नए चिराग में सरसों का तेल डालकर आपने जला के अपने सामने रखना है, और नया मुसल्ला आपने अपने सामने रखना है, और एक नई तस्बीह आपने अपने मुसल्ले के ऊपर रखना है। तो जनाब आपने जो टाइम रखना है उस टाइम से तकरीबन 10-20 मिनट आपने पहले ये तैयारी कर लेनी है, और जैसे घड़ी के ऊपर टाइम हो तो आपने फ़ौरन
اپنے عمل اور چلے کے اوپر بیٹھ جانا ہے۔ تو جناب 5 منٹ نہ اوپر ہو نہ نیچے ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، بارش ہو، تکلیف ہو، خود کو بیماری ہو، لیکن آپ نے ناغہ نہیں کرنا، کیونکہ شیطان طرح طرح کی مصیبتوں میں، پریشانیوں میں آپ کو ڈال سکتا ہے، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی اور اللہ سے دعا مانگتے رہنا ہے، اور 5 وقت نماز آپ نے پابندی کے ساتھ پڑھنا ہے، اور جب نماز سے آپ فارغ ہوتے ہیں تو آپ نے درود پاک پڑھتے رہنا ہے اور درود ابراہیمی پڑھتے رہنا ہے۔ تو جناب آپ کو میں ابھی عمل کی تعداد بتا رہا ہوں۔ آپ نے اول اور آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 1000 بار آپ سورت مزمل کی آیات نمبر 19 آپ نے پڑھنا ہے، اور میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں۔ ان حاضی ہی تذکرۃن فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا۔ آپ نے جناب یہ آیات ہر روز ہر رات 1000 بار پڑھنا ہے، اول اور آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور جناب آپ نے نیت کرنی ہے کہ میں پری شاہ تور کو تیبے کرنا چاہتا ہوں، اور اس لیے میں عمل کر رہا ہوں۔ اے میرے پاک پروردگار، میری مدد فرما اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ تو جناب آپ پہلے دن عمل کرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے سارا سیٹنگ کر کے مصلی پہ بیٹھ جانا ہے، اور آپ نے جناب پاک پروردگار سے دعا کرنی ہے اور نیت کرنی ہے جیسے نماز کی نیت کی جاتی ہے۔ میں آپ کو ایک بار پھر بتا دیتا ہوں۔ جیسے چاند کی پہلی جمعرات آئے گی، آپ نے سارا کمرہ دھلائی کر لیا، پاک کر لیا، اگربتیاں جلا دیا، مصلی بچھا دیا نیا، تسبیح بھی نہیں لائی اور چراغ بھی نیا لایا، اس میں سرسوں کا تیل ڈال کے آپ نے جلانا ہے، اور اپنا سیدھا کاندھا مغرب کی طرف ہو، اور آپ نے جب پڑھائی پہ بیٹھنا ہے تو بلب بتی بند کر دینا ہے، اور دروازہ اندر سے بند کر دینا ہے۔ اگر بتیاں ہوں تو بہتر ہے کہ آپ عمل کے دوران اگر بتیاں جلاتے رہیں، اور آدھا گھنٹہ پہلے دن آپ نے بیٹھنا ہے اور آپ نے نیت کرنی ہے، میرا پاک پروردگار میں عمل کر رہا ہوں پری شہد تور کو تیبے کرنے کے لیے، میرا پاک پروردگار میری مدد فرما اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ تو جناب آپ نے پھر جو ٹائم رکھنا ہے اس ٹائم کے مطابق آپ نے اول اور آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 1000 بار آپ سورت مزمل کی آیات نمبر 19 پڑھیں گے۔ ان حاضی تذکرۃن فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا۔ آپ نے 11 بار پہلے درود ابراہیمی پڑھ لیا، پھر آپ نے 1000 بار سورت مزمل شریف کی آیات نمبر 19 پڑھنا ہے۔ 1000 بار پڑھنے کے بعد آپ نے جناب پھر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور آپ نے 11 بار پڑھنے کے بعد آپ کا ایک دن کا عمل ختم ہوا۔ آپ نے یہ عمل 27 دن کرنا ہوگا۔ میری بہنیں لیڈیز بھی کر سکتی ہیں اور مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں۔ تو جناب یہ عمل بہت زبردست عمل ہے۔ آپ اپنے آس پاس کامل مرشد استاد جس سے اجازت لینی ہے تلاش کریں، جو 5 وقت کی نماز پڑھتا ہو اور کوئی اس کے منہ سے غلط بات نہ نکلتی ہو، اور رات کو عبادت کرتا ہو اور خدمت خلق کرتا ہو۔ آپ نے اس سے اجازت لینی ہے کہ مرشد میرے پیر مجھے اجازت دیں، میں پری شہد تور کا عمل کرنا چاہتا ہوں۔ تو جناب آپ کو وہ اجازت دیں گے، اور پھر آپ نے عمل شروع کرنا ہے۔ اگر آپ کے آس پاس کوئی قابل
نظر نہ آئے تو آپ میرے سے بھی اجازت لے سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ میں آپ کو اجازت دوں گا تو میرا پاک پروردگار آپ کو ضرور کامیابی عطا کرے گا۔ تو کافی میرے بہن بھائی، میرے بچے تقریباً 7600 ہیں جو میرے سے عمل کی اجازت لے کے عمل کر رہے ہیں۔ کچھ اللہ پاک نے ان کو کامیابی عطا کر دیا اور کچھ عمل کر رہے ہیں۔ دیکھیں بیٹا، خالی یہ نہیں کہ آپ نے عمل کرنا ہے اور پھر سو ہی جانا ہے گھر پہ، نہیں، آپ نے حلال کی مزدوری کرنا ہے۔ حلال کی مزدوری کر کے جو آپ کے پاس پیسہ ہوگا آپ نے اس کو صدقہ کرنا ہے، خرید کرنا ہے، اور یتیموں مسکینوں کی بھی مدد کرنا ہے۔ اور جو آپ کا خرچہ ہوگا تو اسی حلال رقم سے آپ نے خرچہ کرنا ہے، اور جو بھی چیز کھانا ہے پینا ہے تو اسی حلال پیسے سے کھانا پینا ہے۔ تو جناب آپ نے پھر مربع خور، جویتری اور کولے بھی لانے ہیں۔ اگر جویتری مربع خور آپ جلائیں گے تو آپ کے عمل میں تیزی ہوگی اور بہت جلدی کامیابی ہوگی۔ اور مربع خور جلانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ مربع خور جلاتے ہیں تو جناب یہ موکلوں کی، پریوں کی آمد شروع ہو جاتی ہے، اور ان کا آپ کے ساتھ پھر وہ مسئلہ سلوک ہو جاتا ہے، وہ روزانہ آنا جانا شروع کر دیتی ہیں، تو پھر آپ کی کامیابی بہت جلدی ہو جاتی ہے۔ تو جناب آج میں نے آپ کو پری شاہ طور کا عمل بتایا، اور بہت زبردست عمل ہے۔ اس میں کچھ باتیں پر آپ نے دھیان دینا ہے، اپنا ایمان اور یقین پکا رکھنا ہے، اور مرشد جس سے اجازت لینی ہے آپ نے کامل تلاش کرنا ہے، اور آپ نے ایک سوٹ سفید کپڑے کا سلائی اسلامی طریقے سے کرانا ہے۔ اور جیسے میں پیچھے بتا چکا ہوں تو بیٹا ایک ایک بات کے اوپر آپ دھیان دیں گے تو انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کو ضرور کامیابی عطا کرے گا، اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ اور میرا پاک پروردگار کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا۔ آپ نے دل میں تھوڑی سی بھی نہیں لانا ہے کہ پتہ نہیں کہ میں کامیاب ہوں گا یا نہیں ہوں گا، اور شیطان آپ کے دل میں ہزاروں وسوسے ڈالے گا، لیکن بیٹا میرے پاک پروردگار نے اپنے قرآن میں ایسی طاقت عطا کی ہے کہ پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو بھی میرا پاک پروردگار کامیابی عطا کرے گا۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ آباد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ آباد، سائیں بابا حیدر علی شاہ جہانے والے کو اجازت دیں۔ اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ اس وقت تک اللہ حافظ۔